मैं हुकूमत के सामने लाना चाहता हूँ। एक तो ये है जी कि पूरे सूबे में लैंड ऑर्डर का मसला इतना गंभीर हो चुका है जी कि रोज़ाना कत्लेआम, ख़वातून जब घर से निकलती है उस पर पर्स पे हमला होता है, शहरी जब घर से निकलता है मोबाइल स्नैचिंग है। क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है कि लोगों का अभी गुजारा नहीं है। पूरे सूबे में बहुत ज़्यादा लैंड ऑर्डर का मसला ख़राब है, लेकिन मेरे अपने ज़िले बन्नू में जी वहाँ पर तो गवर्नमेंट का कोई नाम व निशान भी नहीं है। और रोज़ाना जी आवाम को छोड़ दे, अभी आवाम जो है उसकी आप फिक्र ना करें। हर तीसरे दिन एक पुलिस एसआई मुहर्रर या बेचारा वहाँ पर पुलिस का सिपाही नामालूम लोग कत्ल करते हैं। और ये वाक़यात इतने बढ़ गए हैं हमारे जुनूबी अदला में। लकी में तकरीबन 5, 6, 7 केसेस हुई, डीआई खान में हुई, करक में होता है, लेकिन बन्नू में रोज़ाना के मामूल पे तीसरे दिन इस तरह के वाक़यात हैं। अभी अगर गवर्नमेंट जी अपने पुलिस के सिपाही, अपने एसआई की वहाँ पर जो उसको कत्ल करते हैं और वो नामालूम एफआईआर दर्ज करते हैं और इन्वेस्टिगेशन उसकी इतनी वीक है कि वो अभी तक पूरे जुनूबी अदला में एक आदमी को भी इस तरह गिरफ्तार नहीं किया कि इसका कातिल फलाना है। तो लिहाजा पुलिस का जो मोराल है वो इंतहाई गिर रहा है। और वो जब इतना ज़्यादा नीचे आ जाएगा तो फिर मेरे ख्याल में वहाँ पर हालात कंट्रोल के काबिल नहीं होंगे। मैंने एक दिलखराश वाक़या आपके सामने रख रहा हूँ। 3 दिन हुए हैं कि वहाँ पर एक टैक्सी ड्राइवर था, फरहतुल्लाह नाम था कोटबेली का, और बेचारा उसको गाड़ी के साथ अगवा कर रहे थे और उसने फिर वहाँ पर अपनी गाड़ी को एक नाले में गिरा दिया और फिर उन जालिमों ने उसको उस पर 3 फायर किए और इसी गाड़ी के अंदर ही उसको शहीद करवा दिया। लोग रोज़ाना रोड ब्लॉक करते हैं। मेरे ख्याल में पूरा दिन वहाँ पर इस बेचारे के हक में पूरे आवाम आए थे। तो अगर पुलिस वालों ने वहाँ पर हर एक ज़िले में दफ़े 44 लगाई है, अगर लाइसेंसदार असला है वो भी कोई घर से नहीं निकाल सकता अपने साथ, उजरे में भी। एक तो ये है कि लोगों को बिल्कुल निहत्ते किया है वहाँ पर लाइसेंसदार असला ये है कि अगर किसी की दुश्मनी है वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक उसको अपने साथ शहर भी ले जा सकते हैं। अब वहाँ पर ज़रूरत में अगर डॉक्टर के पास भी, उस पर भी मुकम्मल पाबंदी है। कोई भी घर से निकलते है उसको पकड़ते हैं कि आपके साथ दफ़े 44 है। अभी रोज़ाना की बुनियाद पे अगर ये हालात हो, मैंने वो इलेक्शन की बातें भी की कि पुलिस को लोगों ने अगवा किया और पूरा उसको असला के साथ ले गए। तो मैं इसलिए गवर्नमेंट की नोटिस में ला रहा हूँ कि इतनी कमज़ोर हुकूमत के होते हुए हमारे फोर्स जो है वो मज़ीद काम नहीं करेंगे। मैं एक अवल दिलखराश वाक़या आपके सामने रखता हूँ। नवाब खान बन्नू का इलाज के लिए आया था, पेशावर कार्डियोलॉजी सेंटर हयाताबाद में मेरे घर के नज़दीक है। तो वहाँ पर बेचारा वो टैक्सी से जब नीचे आया तो बेटे ने कहा कि मैं तकाजे पे बैठता हूँ, और फिर वहाँ पर लोग आए कि ये 5000 का नोट मुझे तोड़वा दे। उसने जेब से पैसे निकाले और इस पे टूट पड़े। एजेड आदमी था, उसको पकड़ लिया, इसमें उसका बेटा इधर आ गया। तो उन्होंने चाकू पे नवाब खान को सीधा, उसकी चाकू दिल पे लगी, उधर ही उसकी मौत हो गई। और बेटे को इतना लहूलुहान किया कि उसने मेरे घर फोन किया, बन्नू से किसी ने किया। मैंने अपने पीएस को, अपने गनमैनों को फौरन कहा कि आप पहुंच जाएं। वहां पर फिर हमने उसका पोस्टमार्टम किया, वहां पर उसके बेटे की पट्टी कराई और फिर एम्बुलेंस में मैंने बन्नू भेज दिया। मैंने एसएसपी पेशावर से 3 बार फोन किया। वहां पर कैमरे लगे हैं जी कि ये लोग कैमरे में आ गए हैं
پھر میں نے بنو میں بڑا جلسام تھا، اس کا بیٹا میرے پاس آیا کہ وہ غلط لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں اور میں اس لوگوں کو جانتا ہوں، اور ویڈیو میں بھی فوٹو ہے۔ پولیس والے پھر ایسے آدمی کو جو بدنام ہوتے ہیں اس وقت پکڑ لیتے ہیں اور خانہ پوری کر لیتے ہیں۔ میں نے اس پی پشاور کو کہا کہ یہ عام کیس نہیں ہے، اس کو ہم ہر سطح پہ لے جائیں گے۔ اگر ایک آدمی دل کی بیماری کے لیے آتا ہے وہاں پر علاج کے لیے اور اس کو چاقو سے اس کے دل پہ وار ہوتی ہے، اس سے اور شرمندگی کیا ہے گورنمنٹ کے لیے؟ یہ روزانہ کے معاملات ہیں جی۔ اسپیکر صاحب خدارا اس کا نوٹس لیا جائے۔ ابھی یہ ہے کہ اس بیچارہ علاج کے لیے آتا، اگر دہشت گردی ہے تو اس کو 7-8 یہ دینی چاہیے تھی کہ اس کو کم از کم جو ایک پیسے ہے وہ تو اس کو ملے۔ دہشت گردی اس پہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی آپ کو یا اٹھائیں یا اغوا کر لیں یا اس کے بعد آپ کو مروا دیں؟ تو یہ معاملات آپ خود بھی، اور میں نے تو آئی جی صاحب کے نوٹس میں بھی اس کو لائے ہیں، اور اس کے نوٹس میں آتے ہیں۔ تو کب تک لوگ روڈوں کو بند کریں گے، وہاں پر روڈوں پہ بیٹھیں گے اور پھر وہ تب FIR درج کریں گے؟ اور یہ پشاور کا بھی معمول ہے، پورے صوبے کا بھی ہے۔ تو خدارا اس پہ کوئی ایکشن لینا چاہیے۔ اور میں تو بڑے ادب کے ساتھ اپنے وزیر اعلیٰ پہ حیران ہوں کہ تس سے مس کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ اسمبلی کا یہ حال ہے کہ اس اسمبلی میں کوئی آنے کے لیے اسپیکر صاحب تیار نہیں ہے۔ یقین جانیے میں اپوزیشن ممبروں کو فون کرتا ہوں، وہ کہتے ہیں ہم کیوں آئیں؟ نہ ہمیں صحیح جواب ملتا ہے، نہ کسی وزیر کے جواب پہ وہاں پر عمل ہوتا ہے۔ تو خدارا میں تو ہمیشہ آپ کو ہاتھ جوڑ کے بات کرتا ہوں اسپیکر صاحب کہ یہ اسمبلی جب آتی تھی تو ہم خوش ہوتے تھے کہ کل اسمبلی کا اجلاس ہے، آپ خوش ہوتے تھے۔ ابھی یہ حال ہے کہ آپ پہ بھی بوجھ ہے کہ میں کس طرح فیس کروں گا۔ مجھے پتہ ہے جی آپ کی بات میں کر لوں گا، آپ نہیں کر سکتے۔ آپ جب یہاں پر آتے ہیں اور آپ حال کو خالی دیکھتے ہیں تو آپ کا چہرہ مجھے بتاتا ہے کہ آپ کے چہرے پہ کتنی وہ افسردگی ہے اور آپ کس طرح اس کو کرتے ہیں۔ گورنمنٹ کا بھی یہ حال ہے کہ جونیئر یہاں پر آ جاتے ہیں، سینئر تو یہاں پر اپنا توہین سمجھتا ہے۔ آپ نے کئی بار کہا کہ سیکٹری یا جوائنٹ سیکٹری یا اسپیشل سیکٹری آئے گا، لیکن اس پہ بھی نہیں، بلانے پہ بھی نہیں آتے ہیں۔ دوسرا مسئلہ جی، کون سے مسئلے پہ میں بات کروں؟ گیس کی لوڈ شیڈنگ جو ہے اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے وہ تو ہے ہی نہیں، بجلی تو ہے ہی نہیں ہمارے علاقے میں۔ تو جی یقین جانی میں ابھی الیکشن میں 4 دن گیا تھا، میں اپنے حجرے میں جب پروگرام سے آیا تو نماز کا ٹائم تھا لیکن وضو کے لیے پانی نہیں تھا۔ تو میں نے اپنے سٹاف کو کہا کہ اسی کو فون کرے کہ اتنا تو بجلی چھوڑ دے کہ ہم وضو کر لیں۔ ابھی آپ روزانہ روڈوں پہ پورے صوبے میں لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ پہ جو روڈ بند کرتے ہیں، بجلی کی لوڈ شیڈنگ پہ جو لوگ بند کرتے ہیں۔ مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ غریب آدمی کا بھی گزارا نہیں ہے۔ تو کوئی ایسی حکمت عملی کی جائے۔ اگر حکومت بے بس ہے، ہمارے وزیر اعلیٰ بے بس ہے، آپ مہربانی کر کے کہ چیف پیسکو کو بلائیں۔ وہ کہتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، اور یہ سارے ممبران کے حلقے میں میرے خیال میں گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ ہوگی۔ کوئی بتا سکے گا؟ چونکہ گورنمنٹ کے لوگ تو پھر اس طرح بات نہیں کرتے، وہ تو لحاظ رکھتے ہیں اپنی حکومت کا۔ پھر یہ ہے کہ اپنی حکومت کے خلاف کیوں بات کی؟ جب گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو، بجلی بھی نہ ہو، تو پھر تو میرے خیال میں جی حکومت کی ذمہ داری کیا رہی ہے جی، اور وہ اپنی ذمہ داری کو کس طرح نبھا رہے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، چونکہ ہم پہ ذمہ داری ہے جی کہ آپ کیوں بات نہیں کرتے ہیں۔ حکومت کے منسٹر تو مجبور ہوتے ہیں، حکومت کے MPA تو مجبور ہوتے ہیں، اپنی حکومت کے مخالف نہیں بات کر سکتے۔ وہ اگر کریں گے تو پھر وزیر اعلیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے، اور جب ناراض ہوتا ہے تو وہ فنڈ نہیں دے رہا ہے۔ اپوزیشن کا یہ حال ہے، یہ دیکھو نا کہ آپ کے سامنے چیف منسٹر نے ایگریمنٹ کیا، میرے دفتر آیا، وہاں پر ایگریمنٹ کیا، لیکن میں اپوزیشن لیڈر کے حیثیت سے اس صوبے کے وزیر اعلیٰ سابقہ، وفاقی وزیر اور اس صوبے کے صوبائی وزیر اور مشیر کی حیثیت سے، اور 2 بار اپوزیشن لیڈر کے حیثیت سے آپ کے سامنے کھڑا ہوں کہ یہ 4.25 سالوں میں 1 لاکھ روپے میرے حلقے کو نہیں دیے ہیں کسی مد میں بھی۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا
तो फिर तो अपोजिशन और गवर्नमेंट एक दूसरे को दुश्मन की तरह देखते हैं, तो फिर तो वो नहीं है कि अपोजिशन और गवर्नमेंट का हाल है। इस मसले पे आप नहीं थे, मैंने मसला उठाया, आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं। अभी जो मेयर बने हैं, तहसील नाजिम बने हैं, उसके लिए मनसूबाबंदी हो रही है कि उसके इख्तियारात को कम किया जाए जी। तो स्पीकर साहब, आपकी कुर्सी जो है निगाहबान है इस हाउस की वकार की, और कानून साजी के लिए भी अगर ऐसी कानून साजी आती है या रूल्स ऑफ बिजनेस आते हैं कि उससे जमहूरियत को नुकसान हो, तो फिर स्पीकर साहब उसकी रुकवाने की कोशिश करें। एक बार फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने टाइम दिया। और चूंकि आपने तो थोड़ा सा मेरे ख्याल में गपशप लगाई थी, बाहर गए थे, लेकिन मैंने आपसे अफसुर्दा किया पहली बार आने पे, माजरत खा हूँ, आप नाराज़गी ना करें, चूंकि हमारा ये इतना हक हो तो बोलने का है, पर दूसरा तो हमारा कोई इधर इस तरह अंदाज है नहीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू जी। क्वेश्चन नंबर 12613 मिस शगुफ्ता मलिक साहिबा।